बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ, मैं वही यूसुफ हूँ कि जिसे तुम लोगों ने कुएं में डाला था। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने छोटे भाई बुन्यामीन पर चोरी का इल्ज़ाम लगाकर उन्हें अपने पास रख लिया तो सारे भाई बहुत परेशान हो उठे और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने हाथ जोड़कर कहने लगे कि ऐ बादशाह सलामत, आप हम पर रहम करें। हमने अपने वालिद से वादा किया था कि कुछ भी हो जाए हम अपने छोटे भाई बुन्यामीन को वापस लेकर जरूर आएंगे। आप हम में से किसी को भी अपने पास रख लें और बुन्यामीन को छोड़ दें। लेकिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने साफ इनकार कर दिया और नौकरों को हुक्म दिया कि इन सभी भाइयों को महल से बाहर निकाल दो और बुन्यामीन को कमरे में कैद कर दो। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुक्म पर सारे भाइयों को महल से बाहर निकालकर बुन्यामीन को कमरे में कैद कर दिया गया। जब ये सभी भाई बिल्कुल मायूस हो गए तो अकेले में एक जगह खड़े होकर रोने लगे कि अब हम अपने वालिद को क्या जवाब देंगे। बड़े भाई ने कहा कि मैं अब अपने गांव वापस नहीं जाऊंगा। मुझे अपने वालिद का सामना करते शर्म आती है कि मैं किस तरह उनसे कहूंगा कि हम सभी मिलकर बुन्यामीन की हिफाजत ना कर सके। बड़े भाई ने कहा कि तुम सब वापस गांव चले जाओ और वालिद को इस बात की खबर दो कि बुन्यामीन ने बादशाह का कटोरा चोरी किया था, इसलिए बादशाह ने उसे अपना गुलाम बनाकर रख लिया है। हम सिर्फ उन्हीं चीजों के गवाह हैं जो हमने अपनी आंखों से देखा। गैब की बातों का हमें कोई इल्म नहीं। यह सुनकर सभी भाई कहने लगे कि ऐ हमारे बड़े भाई, हम इस बारे में अपने वालिद को कैसे खबर देंगे। पहले ही वो बुढ़ापे से इतना कमजोर हो चुके हैं और यूसुफ को याद कर करके उनकी आंखों की रोशनी भी जा चुकी है। अब अगर हम उन्हें खबर देंगे कि उनका दूसरा बेटा भी उनसे जुदा हो गया है तो शायद वो ये गम बर्दाश्त ना कर सके। लेकिन अब गांव वापस तो जाना ही था, इसलिए ये सभी भाई अपने गांव कनान की तरफ चल दिए। इधर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बच्चे बुन्यामीन को दिन रात याद करते और अल्लाह से दुआएं करते कि ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे बुन्यामीन की हिफाजत फरमाना और उसे हर तरह की मुसीबतों से बचाना। लेकिन शायद अल्लाह को भी अब कुछ और मंजूर था, इसलिए अल्लाह ने इस बूढ़े बाप से उसके दूसरे बच्चे को भी जुदा कर दिया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम बेचारे घर के दरवाजे पर चारपाई बिछाए बैठे रहते और हर आने जाने वाले से अपने बच्चों के बारे में पूछते। कई दिनों बाद जब ये सभी लड़के वापस अपने गांव पहुंचे तो अपने वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को पकड़कर रोने लगे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम पहले तो समझ न सके कि आखिर ये लड़के क्यों रो रहे हैं, लेकिन जब बहुत पूछने पर लड़कों ने बताया कि ऐ हमारे अब्बा जान, बुन्यामीन ने बादशाह का कटोरा चोरी कर लिया था, इसलिए बादशाह ने उसे अपना गुलाम बनाकर रख लिया है। हमने बादशाह से बहुत मिन्नतें की लेकिन वो हमारी बात नहीं माने और हमें महल से बाहर निकाल दिया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने जैसे ही ये बात सुनी तो बेहोश होकर गिर पड़े। जब होश आया तो लड़कों से कहने लगे कि तुम सब वैसे ही मुझसे झूठ बोल रहे हो जैसे तुमने यूसुफ के बारे में मुझसे झूठ बोला था। वालिद की ऐसी बात सुनकर लड़के भी परेशान हो उठे और कहने लगे कि अब्बा जान, आप हम पर भरोसा करें, हम सच कह रहे हैं। अगर आपको यकीन नहीं आता तो उन काफिले वालों से पूछ लो जो हमारे साथ मिस्र गए थे। बूढ़े बाप हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू भरे थे और सारा जिस्म कांप रहा था। रोते हुए अपने लड़कों से कहने लगे कि ऐ मेरे बच्चों, मैं सब्र करूंगा, अल्लाह से दुआएं करूंगा। हो सकता है मेरा अल्लाह मुझे इन परेशानियों के बदले कोई अच्छा सिला अता फरमाए और मुझे मेरे बच्चों से मिला दे, क्योंकि मेरा अल्लाह बहुत हिकमतों वाला है। और फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपना डंडा लेकर दीवार के सहारे से घर के अंदर आ गए और एक कोने में बैठकर जोर जोर से रोने लगे। बूढ़े बाप को ऐसा रोता देख सारे घर वाले परेशान हो गए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम बराबर रोए जा रहे थे और कह रहे थे कि हाय मेरा बच्चा यूसुफ, काश कि वो मुझे मिल जाता। जब घर वालों ने 120 साल बूढ़े हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को आज 40 साल बाद भी अपने बच्चे यूसुफ को इस तरह याद करते देखा तो कहने लगे कि ऐ अब्बा जान, आपने अपनी ये क्या हालत बना रखी है। आप कब तक यूसुफ को याद करते रहेंगे, कहीं आप उसके गम में हलाक ना हो जाएं। यह सुनकर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ऐ मेरे बच्चों,
میں اپنے دل کا غم بیان نہیں کر سکتا، بس اللہ ہی سے اپنے غموں کی شکایت کرتا ہوں، کیونکہ میں اللہ کی طرف سے وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ دوستو، یہاں پر آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ حضرت یعقوب علیہ السلام بھی اللہ کی طرف سے نبی تھے، اور اللہ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو بتا دیا تھا کہ آپ کا بچہ یوسف زندہ ہے اور ایک دن وہ آپ سے ملنے ضرور آئے گا، اس لیے اس کا انتظار کرنا۔ اسی انتظار میں رو رو کر حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی آنکھیں کھو دی۔ اب انہیں آنکھوں سے کچھ بھی نظر نہیں آتا تھا، ڈنڈے اور دیوار کے سہارے سے چلتے۔ عمر 120 سال ہو چکی تھی۔ کمزوری کا یہ عالم تھا کہ بات کرتے ہاتھ پیر کانپتے تھے، لیکن اپنے بچے یوسف سے ملنے کی ایک امید تھی، اور اسی امید میں اس بوڑھے باپ نے اپنی زندگی بسر کر دی اور اللہ سے دعائیں کرتے رہے کہ اے اللہ، مجھے میرے بچے یوسف سے ملا دو۔ حضرت یعقوب علیہ السلام گھر کے کونے میں بیٹھے زور زور سے رو رہے تھے۔ سارے گھر والے پریشان تھے، اور لڑکے اپنے والد کو پکڑ کر کہہ رہے تھے کہ ابا جان، آپ ہم پر بھروسہ کریں، بنیامین کے سلسلے میں ہم نے کوئی سازش نہیں کی۔ اچانک حضرت یعقوب علیہ السلام پیچھے کو مڑے اور کہنے لگے کہ اے میرے لڑکو، جاؤ واپس مصر شہر جاؤ اور یوسف اور اس کے بھائی بنیامین کو تلاش کرو، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ میرا بچہ یوسف آج بھی زندہ ہے، اور میں اپنے اللہ کی طرف سے وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ میرے بچوں، اللہ کے رحمت سے مایوس نہ ہونا، کیونکہ اللہ کے رحمت سے وہی مایوس ہوتا ہے کہ جسے اس پر بھروسہ نہیں ہوتا۔ لڑکوں نے جب گھر میں ایسی حالت دیکھی تو اسی وقت مصر شہر واپس لوٹ گئے۔ یہ سارے بھائی بہت پریشان تھے، آنکھوں میں آنسو بھرے تھے، زبان خاموش تھی، اور قدم مصر شہر کی طرف بڑھتے جا رہے تھے۔ کئی دنوں کا سفر کر کے یہ سارے بھائی بادشاہ کے محل پہنچے اور حضرت یوسف علیہ السلام کے قدموں میں گر کر رونے لگے۔ ایک بھائی نے کہا کہ اے بادشاہ سلامت، ہم غریب گھر والوں پر رحم کرو، ہمارے والد کی حالت بہت خراب ہو چکی ہے، بنیامین سے بچھڑنے کا ایسا غم ہے کہ ہمیں ڈر ہے کہ کہیں وہ ہلاک نہ ہو جائیں، ان کا رو رو کر برا حال ہو چکا ہے۔ اے بادشاہ سلامت، اب اللہ کے علاوہ ہمارا کوئی سہارا نہیں بچا، ہم پر رحم کریں اور ہمارے بھائی بنیامین کو واپس کر دے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب بھائیوں کی ایسی حالت دیکھی اور سنا کہ والد حضرت یعقوب علیہ السلام کا بھی رو رو کر برا حال ہو چکا ہے، تو آپ کا بھی دل بھر آیا، اور پھر اللہ کے حکم سے حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے پوچھا کہ کیا تمہیں کچھ یاد بھی ہے کہ آج سے 40 سال پہلے تم نے اپنے بھائی یوسف کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا؟ یہ سنتے ہی سبھی بھائی گھبرا کر دور کھڑے ہو گئے اور بادشاہ یوسف کو ڈری ہوئی نظروں سے دیکھنے لگے۔ زمانہ کروٹیں بدل کر 40 سال پیچھے چلا گیا، اور وہ منظر آنکھوں کے سامنے چھانے لگا کہ کیسے یہ بھائی حضرت یوسف کو ایک ویران کنویں میں ڈال رہے تھے۔ ان سبھی بھائیوں نے کانپتی آواز میں بادشاہ سے پوچھا کہ کیا آپ ہمارے بھائی یوسف ہیں؟ اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام غصے میں اپنے بھائیوں کو دیکھ رہے تھے، زبان خاموش تھی، بھائیوں کے سوال پر کوئی جواب نہ دیا۔ سبھی کھڑے حضرت یوسف علیہ السلام کے جواب کا انتظار کر رہے تھے۔ کافی دیر گزرنے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے جب زبان کھولی اور بھائیوں کو اپنے بارے میں بتایا تو سبھی کے دل اچھل کر منہ کو آ گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں، میں وہی یوسف ہوں کہ جسے تم لوگوں نے آج سے 40 سال پہلے کنویں میں ڈال دیا تھا اور اسے اس کے بوڑھے باپ سے جدا کر دیا تھا۔ اے میرے بھائیوں، تمہیں ایک بار بھی مجھ پر ترس نہ آیا؟ پیارے دوستو، اس کے آگے کا واقعہ انشاءاللہ جلدی اپلوڈ کیا جائے گا۔ واقعہ پسند آیا ہو تو لائک کریں، چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں آپ کو اگلی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم۔